हाँ हाँ, बहुत मेहरबानी। शायद हसन साहब, आपका सवाल तो आपका बहुत मुश्किल है, क्योंकि ये तो अली अमीन डंडापुर को भी पता नहीं है कि उसने किसके कहने पर किया या किस मुनाफिकत में किया। बहरहाल वो तो अल्लाह जानते हैं और उसका काम जानते हैं, लेकिन हम अली अमीन डंडापुर से एक बात करते हैं कि अली अमीन डंडापुर आपने उसमें दो मौजू रखे, और दो मौजू आपने ये रखे कि एक आपने आड़ लिया शहीदों वाला। हर बंदे को एक आसान लफ्ज है कि ये शहीद, मैं उसको मुसलमान नहीं समझता हूं कि वो अपने लिए शहादत नहीं मांगते। मैं उसको मुसलमान नहीं मानता हूं कि वो शहीद का खुदा न तौहीन करते। लेकिन मैं उसको भी फिर मुसलमान नहीं समझो जो शहीदों पर सियासत करते। अगर किसी की लफ्जों में, बोल चाल में या कोई उस तरफ लेके जा रहे, क्योंकि मौलाना फजलुर रहमान ने बहुत सारे बातें किया, तो उसको एक नुक्ता उठाना और फिर अली अमीन डंडापुर जैसे, फिर अली अमीन डंडापुर को ये बात इसलिए जेब नहीं करते और पूरा पाकिस्तान कर ले, हमें कोई एतराज नहीं है। एक अली अमीन डंडापुर इसलिए न करे कि अली अमीन डंडापुर और मौलाना फजलुर रहमान का हमेशा अपना पास होता है मुकाबला। फिर अली अमीन डंडापुर को इस तरफ हम परवाह इसलिए नहीं करते कि अली अमीन डंडापुर का अपना माजी कोई शानदार, कोई त्यानतदार नहीं है। दूसरी बात मैं ये करता हूं कि वो जनाब मेरे भाई, बात यह है कि वो अब में पाकिस्तान में हर बंदे ने, उसका बाप हो, उसका माँ हो, उसका बेटा हो, उसका भाई हो, उसका अजीज हो, जब मर जाए उन्हें मौलवियों पे छोड़ दिया। उधर तो ये अपने आप को मुसलमान नहीं, बल्कि बेहतरीन तरीका ये चार मुसलमान को इतना इल्म जरूरी है कि ये का दूसरा मजहब के सामने बैठ सकता है और अपना मजहब को मुकम्मल डिपेंड कर सकता हो। अब अगर अली अमीन डंडापुर से पूछे जरा चार कुल तो पढ़ो, तो फिर इसके पास जवाब नहीं होगा। अगर ये अली अमीन डंडापुर से बोलो दो दफा मेरे सामने नमाज पढ़ो, तो मैं दावे से कहता हूं नहीं पढ़ के दे सकते। इस असेंबली के अंदर लोग बातें तो बड़े बड़े करते, लेकिन एक आयात कुरान नहीं पढ़ सकते। अब मैं उनके नाम नहीं लेता, उनके तौहीन और बेइज्जती होते। मुझे ये बता दो, एक मौलाना फजलुर रहमान या मैं मौलाना फजलुर रहमान का पार्टी का नहीं हूं ना, मेरा उसे कोई लेना देना है, लेकिन मैं इसके हूं कि एक तरफ तो लोग कहते हैं बहुत कदावर आदमी का बेटा है, उसके वालिद का आइन 1973 का आइन में बहुत बड़ा हाथ है, उसका बहुत बड़ा हुकूमत है। मौलाना फजलुर रहमान के बगैर कोई हुकूमत चलता भी नहीं है। हर बंदा उसके दरवाजे पर भी जाते, 24 घंटे वहां बैठते। अगर मौलाना फजलुर रहमान इतना बुरा है तो तुम उसके पास ढूंढता क्यों हो, तुम उधर क्या हो जाते हो? फिर छोड़ दो उसके एक तरफ। दूसरी बात यह कि मौलाना फजलुर रहमान के साथ लाखों लोग नहीं है, जिससे ज्यादा है जो पढ़ने वाला है, जो कल अलीमीदीन आते हैं, जो उनको तावील। फिर ये सियासत के अंदर मजहब लाने की क्या जरूरत है? फिर अगर आप इतना तकड़ा है तो कहता है मैंने 2 दफा शिकायत दिया। ओ भाई, तुम्हारा जो बदमाशों ने, तुम्हारा लोफर लफंगों ने, तुम्हारे पैसे ने, तुम्हारे ड्रामों ने जब काम किया वो अलग है। मौलाना फजलुर रहमान का जरा पिछला तारीख भी पता तो ना, जब जुल्फकार अली भुट्टो साहब उसके मुकाबले में खड़ा हुआ, तो पुराने लोगों को यह तारीख मालूम है कि जब मौलाना फजलुर रहमान के वालिद के मुकाबले में खड़ा हो गया तो जुल्फकार अली भुट्टो ने इतना बुरा शिकस्त खाया, इतना बुरा शिकस्त खाया, इतना बुरा, जो तौबा तौबा लफ्ज जो उसने इस्तेमाल किया, तो उसने कहा कि हमारा लफ्ज सामने, उन्होंने नौजुबिल्ला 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 कहता वो इंसान नहीं था, तो पैगंबर ने खड़ा किया था, ये उसका अल्फाज था। उन्होंने वो इंसान नहीं था, क्योंकि बक्से सारे उसके बारे थे, भुट्टो जैसे बंदे ने उसको। उस वक्त आप लोग ये तो जब इधर से हाथों की सफाई शुरू हो गया, हाथों की सफाई शुरू हो गया, पटवारी कल्चर शुरू हो गया, पैसे के कल्चर शुरू हो गया, बदमाशों डाला कल्चर शुरू हो गया, बदमाशों का पे कल्चर शुरू हो गया, बिरयानी का कल्चर शुरू हो गया, नौकरी का, चाकरी का, चालाकी का कल्चर शुरू हो गया, तो जनाब फिर उसमें बीच में ये कहानी आ गया। वरना ये वो फजलुर रहमान था, कोई अपना डगर से हट गया। बहरहाल अली अमीन डंडापुर आज तुम्हें इतना ज्यादा शहीद अजीज लगते, तो मैं आप इधर मुझे तमाम उस अहदेदारों से माफी चाहता हूं, मुझे उससे कोई गरज नहीं है। लेकिन इमरान खान ने तो खुद एक लफ्ज नहीं बोले, वो तो अदालत के अंदर था। ये तो अली अमीन डंडापुर उस वक्त इतना सूबे का तुम वजीर आला था, उस वक्त तुम्हारा जुबान क्या बोलता था इस शहीदों के बारे में? उस वक्त तुम्हारा जुबान क्या बोलता था? उस वक्त तुम्हें शहीद नजर नहीं आ रहे थे, उस वक्त तुम्हें जनाब ये हुकूमत नजर नहीं आ रहे थे। हम अब भी दरखास्त करते हैं कि तमाम इदारे अपने अपने जगह खुदा के लिए उनके आगे झोली फैलाते,
آپ کی جھگڑے کے وجہ سے، آپ کی دوسرے کے وجہ سے، ایک تو تمام لوگوں کا جو عوام کے دلوں میں جو مقام اسٹیبلشمنٹ کا تھا وہ نکل گیا، جو سیاستدانوں کا تھا وہ نکل گیا، جو ججوں کا عدلیہ کا تھا وہ نکل گیا۔ میں کلا ڈولا بندہ ہوں، صاف بات کرتا ہوں۔ ہمارا گھروں میں لوگ اسٹیبلشمنٹ کا، ججوں کا اتنا احترام کرتا ہے جس طرح ماں باپ کا کرتے ہیں، اور اس پر بات چیت اور وہ اب ہر بات کے اندر کبھی جج کو سامنے لاؤ، کبھی اسٹیبلشمنٹ کو سامنے لاؤ، کبھی کس کو انتظامیہ کو سامنے لاؤ، اور اس کو اپنا غرض اور مقاصد کے لیے استعمال کرتے ہیں، اور خود تو کرتا کچھ نہیں ہے۔ اور تمام اداروں نے بھی اپنا اپنا کام چھوڑ دیا۔ پولیس بھی افسرشاہی میں لگا ہوا ہے، باقی دنیا بھی افسرشاہی میں لگا ہوا ہے، اور تمام لوگوں سے افسرشاہی میں لگا ہوا ہے۔ اور قوم ہے، رات کو 12 بجے سے فیصلہ نہیں ہوتا ہے، رات کو 12 بجے پیٹرول پمپ پر مرضی پر چھوڑا ہوا ہے، سارا دنیا سڑکوں پر ہے۔ میں کہتا ہوں خدا کے لیے آفس ہمارا جو چیف آف دا آرمی ہے، اس کے آگے میں قوم کے طرف سے ہاتھ جوڑ کے کہہ رہا ہوں کہ قوم کے خاطر، غربت کے خاطر، پاکستان کے خاطر، بیواؤں کے خاطر، غریبوں کے خاطر چھوڑ دو یہ سارا لوگوں کو، چھوڑ دو اس کو، کھلا چھوڑ دو ان کو، اپنا حال پہ چھوڑ دو۔ آپ کو اللہ نے بڑا منصب دیا، اس سے بڑا منصب آپ کے پاس نہیں بن سکتے۔ اللہ کے بعد سب سے بڑا منصب آپ کا ہے، 3-4 آپ کے پاس عہدے رتبے ہے۔ دوسرا جو حافظ قرآن ہے، آپ اللہ پاک پروردگار نے اس جان میں آپ کو بہت بڑا مقام دینے۔ ہمارا یہ ایمان ہے کہ حافظ کے سر پر ایسا روحانی تاج رکھے گا کہ 70 خاندان کا بخشش ہو جائے گا۔ تو آپ اس دنیا میں فراخ دلی کریں، اور ان سیاستدانوں کو، ان لعنتیوں کو، میں ان کو لعنتی کہہ رہا ہوں، یہ لعنتی جو ہے نا، عوام سے وعدے کچھ کرتے اور دوبارہ بعد میں کوئی ڈرامے کرتے، ایک دوسرے پر لان دان کرتے۔ کم از کم یہ ہمارا فوج کا ادارہ صاف ستھرا ادارہ ہے، اس میں شہید ہے، اس میں غازی ہے، اس میں بیواؤں کا رول ہے۔ ان کو اس سے فکسڈ پہ رکھو، اور ان کو اپنے حال پہ چھوڑ دو، اور ان پہ یہ کرم کرو، اور یہ ماحول تب ٹھنڈا ہوگا۔ اب کشمیر کے اندر آگ لگا ہوا ہے، پاکستان کے اندر لگا ہوا ہے، ان کو چھوڑ دو۔ عمران خان کو جس طرح میں نے کہا، یہ تمام قوم، غریب ہو، عوام ہو، عورتوں، بیواؤں، دنیا کے خاطر، قوم کا ایک سوچ ہے کہ اگر عمران خان آ جائے تو یہ ملک جو ہے نا دوبارہ ترقی کر سکتے، ماحول بنا سکتے۔ عمران خان کے منہ سے میں نے کبھی زندگی میں ایک لفظ بھی فوج کا خلاف نہیں بولے۔ ان کے جو ٹاؤٹ آج جو فیصل واڈا اتنا آپ کا بنا ہوا ہے، یہ ٹاؤٹ لوگ، یہ سارے بکواس ہو۔ وہ جو گورنر اسماعیل تھا وہ سارے ڈرامے کرتا تھا، وہ جو علی امین ڈنڈا پورے یہ سارا ڈرامے کرتا تھا، اور لوگ تو یہ ڈرامہ باز سیڈ پہ ہو گیا۔ اور بالآخر عمران خان پڑھا لکھا آدمی ہے، عمران خان سلجھا ہوا آدمی ہے، عمران خان جناب اس ملک کا وزیر اعظم رہے، اس ملک کے لیے بڑا عزت کیا، ایک بہت بڑا خاندان ہے، اور اس کے ساتھ بہت ہو گیا۔ اب خدا کے لیے ہم یہ غریب عوام، یہ سارا دنیا انسانیت کے نام پر درخواست کرتے کہ اس کو اب چھوڑ دو، تاکہ ملک پول ڈاؤن ہو جائے، اور ملک کو ترقی اور خوشحالی۔ اور یہ موجودہ جو کیبنٹ ہے، ان کو لطیفوں کے سوا ان کو کچھ نہیں آتے، یہ غریبوں کے لیے کچھ نہیں کر سکتے۔ انہوں نے روزمرہ لوگوں کو نیچے ڈبونا ہے، انہوں نے کرپشن کرنا ہے، انہوں نے جہازیں خریدنا ہے، انہوں نے گاڑی خریدنا ہے، انہوں نے زمین خریدے۔ ان کے پوتے جو ہے نا وہ ڈرامے کرتے ہیں، ان کے پڑپوتے ڈرامے کرتے ہیں۔ پہلے ان کے بچے تھے وہ لندن اور جاپان سب کچھ لے کے جاتے ہیں، پوتوں تک پہنچ گیا، اگلے دن پڑپوتوں تک پہنچے گا۔ تو ہم نے اس ملک کا کیا بگاڑے؟ چیف آف دا آرمی آپ سے ہاتھ جوڑ کے غریب عوام کی طرف سے درخواست ہے کہ ان پوتوں پڑپوتوں کو ٹکانے لگاؤ۔ اتنا جرم انہوں نے عمران خان نے نہیں کیا جتنا انہوں نے کیا، اس کو چھوڑ دو اس غریب عوام کے خاطر۔ آگے 14 اگست آ رہے، ملک آزاد ہو رہے، اس خوشی کے مقام پر یہ خوشی قوم کو سناؤ، اور بس اسی کے ساتھ ہم اجازت لیتے۔ پاکستان زندہ باد۔